अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, क्रिकेट का जादू एक मरतबा फिर PSL की शक्ल में सर चढ़ के बोल रहा है, हर तरफ क्रिकेट का डंका बज रहा है। आइए PSL में शरीक चंद खिलाड़ियों से गुफ्तगू करते हैं। सर जी, गुफ्तगू करने से पहले मुझे ये बता दें कि शो के दौरान डिनर होगा? आपको इस बात से क्या है? ऐसे बंदों को खाना खाने के बाद पता चलता है कि वो डिनर था या लंच था। 20 आवर द मैच ही को क्या है सर? ये तो लंच के वक्त शुरू होता है और फिर डिनर तक जाता है। अच्छा, इसलिए पूछता है। आप लाहौर कलंदर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। लाहौर कलंदर के तरफ से खेलेगा माशाल्लाह। और आप जे में मुल्तान सुल्तान से सुल्तान और आप क्वेटा ग्लैडिएटर्स। यस, ओह जबरदस्त, माशाल्लाह। सच्ची बात है, मैं इधर आके बड़ा खुश हुआ हूँ। अच्छा इधर तो कोरोना वरोना बिल्कुल नहीं है। अच्छा, तो बाहर हमारे मुल्कों के अंदर तो कोरोना का बड़ा खौफ फैला हुआ है। तो इधर जब PSL खत्म हो जाएगा तो मैंने इधर ही कहीं बर्गर का स्टॉल लगा लेना। मैंने नहीं वापस जाना। लाहौर कलंदर के 90% सपोर्टर्स पहले डिमोरलाइज हुए होते, आप उनको मजीद डिमोरलाइज कर रहे हैं। डोंट वरी मिस्टर जुनैद, इस दफा राणा साहब ने क्या सारी टीम को काम जरा चौके रखना है। सही काम ते साडे वाले पास चुक्या वजने, क्योंकि साडा कैप्टन रिजवान ही जेड़ा पाकिस्तानी टीम दा बेहतरीन प्लेयर ये तक की परी है। हाँ, रिजवान के बारे में कहा जा रहा है कि पाकिस्तान क्रिकेट को एक तवील अरसे के बाद, वसीम बारी के बाद कोई अच्छा विकेट कीपर मिला है। नहीं तो जो उसके बारे में कहा गया वो नहीं सुना आपने? जी, मेरे बारे में? हाँ, इसके बारे में कहा गया कि पोलू पलवान के बाद इना कोई नहीं खांडा जिन्ना खांडा। आपका ताल्लुक किस टीम से है? आपने तो पाकिस्तान की किट पहनी हुई है। सर जी, अभी तो मैं सिलेक्ट ही नहीं हुआ। और होना भी नहीं है। अभी मेरी बोली लगनी है। मवेशी मंडी में कहाँ पे बोली लगनी है? कमेले इनू काट के बेचना है। पिछली बारी मेरी बोली लगने लगी सी, करंट लग गया सी। 2-3 टीमों के साथ मेरा चल रहा है जी अभी लेन देन। बस खाने के अखराजात पर मामला अटका हुआ है। आगे कौन सी टीम बर्दाश्त करेगी? वैसे मैं तुम लोगों को मुबारक देता पाकिस्तानियों को। आप लोगों ने इधर जो PSL का अरेंज किया है, इस दौरान जो माहौल जो बना हुआ है पूरा वर्ल्ड के अंदर, बड़ा टेंशन बना हुआ है। माशाल्लाह, देखते ही देखते PSL ने पूरी दुनिया में अपनी धाक बिठा दी है, एक कामयाब वेंचर के तौर पे सामने। और एक और बात बताते चलो, तुम लोगों ने ये इस दफा जो ये वाला PSL मुनाकद किया है। मुनक्कद नहीं कहते, रेंज कहते हैं। आर से रेंज। अच्छा, आर से रेंज नहीं, अरेंज, ए से अरेंज। अच्छा, मैं भी गलत हूँ? तेरा की काम है, तू क्यों अंग्रेजी च मुंह मारना? तू किसे पराठे च मुंह मार, किसे डोले च मुंह मार, किसे डेग च मुंह मार, किसे खुरली च मुंह मार। छक्के मारूंगा, गेंदें गुम हो जाएंगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो तुम लोगों ने अरेंज किया है इस दफा तुम लोगों को इधर से PSL के अंदर से बहुत बहुत बड़ा प्लेयर मिलने वाला है। इंशाल्लाह। पहले भी मिलते रहे जी, मगर इस दफा मैंने देखा कि तुम लोगों ने अच्छा प्लेयर जो वो निकाल के लाया और बड़ा खतरनाक प्लेयर आया। इनसे ज्यादा खतरनाक कौन होगा? मैं काट लेता हूँ। नो, मैं गेम की तरफ से खतरनाक कह रहे हैं। इतने उंज खतरनाक है ना, तो पैर पे आ रहे थे चल जाएगा। ओह गुड, कोटा ग्लैडिएटर जीतेगा। कोटा ग्लैडिएटर विन करेगा। यार, अभी थोड़ी देर पहले तो आप नॉर्मल उर्दू बोल रहे थे, आप भी बाहर से आए हुए हैं। ओ नहीं जी, मैं तो इत्थों दा ही हां। मैं भाई वाल वेख के हो जा हो गया। यार, खरबूजे नु वेख के खरबूजा ते रंग फड़ दे, खरबूजे नु वेख के बताऊं किथों रंग फड़ गया। अच्छा, आप उनको बताऊं उनकी किट के कलर की वजह से कह रहे हैं ना? ओह यस, शक्ल तो टेटवानो मोहसिन खान दा सका कजन लगदा है। और सही जुनैद अद्धे मुकाबले कराची होसन, अद्धे लाहौर होसन, ते बड़े कांटेदार मुकाबले होसन। अच्छा, कांटेदार, ये लफ्ज जो है अगले चंद दिन तक मुसलसल सुनाई देगा, बोला जाएगा। इसकी तस्हीह जरूरी है। कांटेदार नहीं होता, कांटे का मुकाबला होता है, कांटेदार मुकाबला नहीं होता। कांटेदार मुकाबला नहीं हुंदा, कांटेदार मच्छी हुंदी है। मुकाबला कांटे का होता है। क्या वक्त आ गया हुन अंग्रेज साडे इस तरह की सिद्ध दिखरे सन। अंग्रेज मच्छी भावें कांटेदार होवे भावें कांटे के बगैर असी तो खानी है। खान पीन तो इलावा भी कोई गल कर लिया कर। जनाजे ते भी बैठा होवे ते बाकी लोग पूछ रहे होंगे ने जनाजा कितने बजे चुकने
ये पूछ रहा हूँ रोटी कितने बजे खुली। ये लोग हर वक्त खाने पीने की बातें करते रहते हैं, मैं सिर्फ अपनी गेम पर फोकस करता हूँ। अच्छा, इस मरतबा पाकिस्तानी शायकीन के लिए जो PSL की डार्लिंग कहा जा सकता है, क्रिस गेल वेस्ट इंडीज, उन्होंने इनसे क्विट किया था कोयटा ग्लैडिएटर के साथ, लेकिन एन मौके पे उन्होंने कहा कि मुझे कोई निजी मसरूफियात आड़े आ गई हैं मेरे और मैं नहीं आ सकता। और उनकी असल बात कमी- यह है कि वो कोरोना को डर गया है। अच्छा, मैं उन्होंने फोन पे समझाया भी है, मैं क्या कोरोना खुद तेरे को लुकदा फिरदा है। तुझे क्या कहना है कोरोना ने? इन्होंने वैसे अकलमंदी किया है, इन्होंने फिर उसको छोड़ दिया है, इन्होंने एठो ही क्रिस गेल वर्गा लब लिया। ये क्रिकेट का प्लेयर नहीं है, इतने स्टेडियम के बाहर बर्फ वाले अंडे लाए हुए सब। यार ऐसा ना कहे, आप सब में से नुमाया तरीन खिलाड़ी हैं वो। जी जी, और क्या। गुड गुड। और तुम्हें क्या पता, तुम तो अभी जीते ही नहीं, अभी तुमने विन किया ही नहीं लाहौर कलंदर ने। यार मैं कोई जितन हारन थोड़ा आया, मैं तो कोरोना तो बच जाए। लाला तू बैट्समैन है बॉलर है? लाला नहीं होंडा अंग्रेज, अंग्रेज मिस्टर होंडा है। और चलो मिस्टर अंग्रेजी च गाल कर गिंदे। हाँ, आर यू बैट्समैन और बॉलर? जितना मर्जी खड़ा लो वो। यार करो जो इतनी दूर आ गए हैं तो उन्हें जिद काटी करनी। यार जितना मर्जी खिला लो कि तू मस्त है, 10 में करना, मैं बॉलिंग करना, मैं स्पिनिंग करना, मैं फास्ट करना है, मैं यार बॉलिंग भी कर लेता हूँ और बैट्समैन भी कर लेता हूँ। डाटा प्लेयर है कहते हैं। उंज कहोगे के बाहर जाके पानी लेके आओ भी ले आऊं। मैं कभी जिद नहीं कीता। मैं क्या भाग हो रहा, सादा पानी लेके आना या शरबत भी ले आना? गिलास ते ले ना, शरबत का टप नहीं ले आ सकता। हद हो गई है यार, भाग हो रहा। भाग गोरा क्यों होंदा है? गोरे का कोई भा नहीं होंदा। पता नहीं अंग्रेज है भी है कि नहीं, मेरे वास्ते तो गोरा ही है। और तेरे वास्ते तेरे वास्ते ते भी गोरा है। भाग हो रहा, गुस्सा नहीं करना। इथे तेनों कोई भा कहेगा, कोई लाला कहेगा, कोई जनिया कहेगा, कोई चाचू कहेगा, कोई जवाना ओ कहेगा। यार जो मर्जी कही जाओ, मैं तो इधर बड़ा खुश हूँ। मिस्टर जो है, तुमको क्या बताओ, जब उधर से बात हो रहा था इनके साथ, तो उधर सारा डिस्कस होता था कि यार लॉ एंड ऑर्डर का इधर। मैं तो इधर आके हैरान हो गया। बड़ा पीसफुल कंट्री है माशाल्लाह। इधर तो यार कोई ऐसा बात ही नहीं है। हाँ टीवी लगाओ तो ओडे उठे रटा पे आउंडा है। वैसे आम तो कुछ भी नहीं है। मुख्तलिफ लॉबीज ने, जिसमें ऑब्वियसली इंडियन लॉबी सबसे आगे, उन्होंने पूरा जोर लगाया हस्बे साबिक हस्बे रवायत इस PSL को नाकाम बनाने के लिए, लेकिन अल्टीमेटली उनको अल्हम्दुलिल्लाह मुंह की खानी पड़ी। Oh no, I don't believe। उनको इंडिया वालों को तो अपना लॉ एंड ऑर्डर का मसला बना हुआ है। उठे थे हाथ चौंक के चार सड़क पे लड़ाई हो रही। हम इंडियन टीवी भी देखता है, उधर बड़ा सख्त हालात खराब हुआ है। तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त मैं तो समझता हूँ कि इस खिते में सबसे पीसफुल कंट्री मुझको पाकिस्तान लगा। बड़ा मजा आया है। मैं वो कागज से रख के शक्करकंदी भी खा दी। कुर्बान। और एक और इत्मीनान की बात यह अल्हम्दुलिल्लाह कि कोविड के बाद पहली बार स्टेडियम्स में तमाशाइयों को आने की इजाजत होगी। तमाशाई इधर जो है ना पाकिस्तान का, उनके अंदर मैच खेलने का बहुत मजा आता है। जैसे जज्बात के साथ बैठता है इधर पाकिस्तानी, और हम बड़ा एंजॉय करते हैं। ये जिस तरह इन्होंने तमाशाइयों के जिक्र पे खुशी का इजहार किया है, हमें उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि पाकिस्तानी शायकीन भी इनको देख के इसी तरह खुशी का इजहार करें। पब्लिक के बगैर तो मुझसे खेला नहीं जाता। ओ यस, आदत पै गया है ना, पहले सड़क ते मदारी काटदा सी। जितनी देर तक मजमा न इकट्ठा होए दा बांदर सौरे जांदा ही नहीं। ओ भाई गोरे, ये जे कवे ना चाल बांदर सौरे जाते हो, कहना यार पहले जान देते इकट्ठी कर। अब भाई गोरे, तुम्हें क्या पता हम लोगों ने कैसी कैसी क्रिकेट खेली हुई है, कहां कहां क्रिकेट खेली हुई है। तुम लोगों ने अपनी पूरी जिंदगी में विकेटों की बजाय ईंटें या जूते खड़े करके कभी विकेट बनाई है? और ये तुम लोगों ने हमें ही कॉपी किया हुआ है। जैसे हमें तो जूते वूटे रखने का भी जरूरत नहीं पड़ता। असी तो उठो एक अंग्रेज पढ़ के उन्होंने इंज कर लेने। उन्होंने पीछे गेंद वाइड है तो आप ही कह देंगे आउट। तुसी और जो कुछ मर्जी कर लो, लेकिन कपड़े धोने वाले डंडे ने साटा नहीं मारी होंगी। और आपने जो मर्जी किया हो, कभी बारी लेके नहीं भागे होंगे जो हमारे यहाँ आम तौर पे होता है। पहले बात तो ये है कि कपड़े धोने वाले डंडे नाल
کرکٹ کھیڈن والا آئیڈیا ہے جڑا اے توانوں جنید سلیم نے دتا کیونکہ اینو گھر بھابی کولوں کپڑے دھونے والے ڈنڈے نال چھکے وائی گئے. دوسرا بات یہ ہے کہ وہ جو تم کہہ رہا ہے کہ واری لے کے نہیں دوڑے, وہ تو بات ہی انگریزوں کا ہے. انگریز تو ہر کام میں واری لے کے دوڑ جاتا ہے, وہ بے شک جنگ ہو یا سپورٹس ہو, واری لینے آتے نکل جانے. یار بعد والی بات جوڑو, پہلے والی بات بتاؤ, یہ تھاپے سے مجھے مار پڑتی ہے, یہ تم نے کہاں سے سنا ہے؟ میں نہیں حسب حال ویندا. وہ جیڑی تو اخیر ایک خوبصورت بات کہنا اڈیاں ہو جائیں ہونڈیاں نہیں. یار تو انگریز ہو گئے بھی لگتا ہے جیلم تو ہیں. میں پہلے تھی ہونڈا سا جیلم تے مین روڈ تے وے نا, میں اندر چک قاضی چونڈا سا. ادھر تو میرا دادا چلا گیا سی انگلینڈ, تو پھر میں بھی ادھر چلا گیا. تو بتانے والا بات یہ ہے کہ تم لوگوں نے بڑا اچھا کنٹرول کیا ہوا ہے, اور مجھے یقین ہے, آئی بلیو, یہ جو ابھی اسٹیڈیم کے اندر آئے گا پبلک, یہ بھی ایس او پیز کا خیال رکھے. انشاءاللہ. ਲਓ ਜੀ ਸਰ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਵੇਖ ਗਿਆ ਜੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਲਓ ਜੀ ਅੱਲਾ ਝੂਣਾ ਬੁਲਾਵੇ, ਲੋਹੇ ਦੇ ਭਾਅ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੋਏਗਾ. بے وقوف آدمی وکیا نہیں, تو تینوں بلا رہے ہیں, دروازے دیکھوں جا کے اپنا چنگچی پران کر. ہمارے پروڈیوسر صاحب بلا رہے ہیں, وہ عید کے لیے بچڑا پالنا چاہ رہے ہیں. ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਪੇਮੈਂਟ ਤੇ ਦੇਣਗੇ ਹੀ ਨਾ. پیمنٹ کتوں ملنی ہے, ذبح کر دیں گے. ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਹੈਪੀ ہوئے گا ہی نا. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. قیمت کے علاوہ پاکستان میں 95% خریدار جو ہے وہ کوئی چیز نہیں دیکھتے, 5% بھی صرف قیمت ہی دیکھتے ہیں, اور باقی 95% لوگ کوئی چیز بھی نہیں دیکھتے. اللہ جی, آپ بتائیں کہ جب آپ بازار جاتے ہیں تو کوئی کھانے پینے کی چیز جو ہے پیکٹ میں بند ہوتی ہے, تو آپ وہ خریدتے ہیں, تو خریدنے سے پہلے یا بکٹ میں ڈالنے سے پہلے یا ٹرالی میں ڈالنے سے پہلے آپ اس کو دیکھتے ہیں, کیا چیز دیکھتے ہیں اس پہ لکھی؟ ایکسپائر ڈیٹ. ایکسپائری ڈیٹ, یا زیادہ سے زیادہ. گوگا جی آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ تو یہ دیکھتے ہوں گے کہ کتنی ہے اس میں, ویٹ کتنا ہے اس میں, ویٹ کتنا ہے, قیمت دیکھتے ہیں. قیمت دیکھتے ہیں. ہمارے یہاں سب سے زیادہ جو ڈبے پہ لوگ دیکھتے ہیں وہ قیمت دیکھتے ہیں, اور غالباً 2016 میں ایک سروے سامنے آیا تھا جسے پتہ چلتا ہے کہ قیمت کے علاوہ پاکستان میں 95% خریدار جو ہے وہ کوئی چیز نہیں دیکھتے, قیمت, زیادہ سے زیادہ قیمت دیکھتے ہیں. یعنی 5% بھی صرف قیمت ہی دیکھتے ہیں, اور باقی 95% لوگ کوئی چیز بھی نہیں دیکھتے. آج کل یہ پنجاب فوڈ اتھارٹی والے ایک کیمپین چلا رہے ہیں اویئرنیس کی, کہ جب بھی آپ چیز خریدیں تو اس سے پہلے ڈبے پر درج تمام تر معلومات جو ہیں اس کو یقینی بنائیں کہ کیا وہ چیز خریدے جانے کے قابل ہے یا نہیں ہے. اس سے بھی پہلی بات ایک یہ بھی آتی ہے, تو بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جو چیز ڈبے پہ لکھی گئی ہے وہ درست ہے. اصل بات تو یہ ہے نا, عام طور پہ 12 اشیاء کی ہدایت کی جاتی ہے کہ ایک صارف کو پابند کیا جائے یا ہدایت کی جائے کہ وہ ایک ڈبے پر درج جو کم از کم 12 پیس آف انفارمیشن ہے ان کو پڑھیں, ان کو یقینی بنائیں کہ کیا وہ چیز آپ کے لیے درست ہے. 12 کون کون سی جی؟ ہاں, ویری ویلڈ کوسچن, زبردست, تم بہت ترقی کرو. میری دادی نہ دیو گلا بھی دسو. سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہم غذائی معلومات کو چیک کریں اس پہ. اچھا, غذائی معلومات کہ اس کھانے کی چیز میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں, اجزاء کیا کیا ہیں. ٹھیک ہے, پھر دوسرے نمبر پہ کہ وہ واضح طور پہ اس پہ لکھا ہوا ہے, کوئی چیز مبہم تو نہیں لکھی ہوئی, ایسے خانہ پوری کے لیے تو نہیں اس پہ درج کی گئی, ہر انفارمیشن جو ہے وہ واضح طور پہ لکھی ہوئی ہے. تیسری چیز ہے اجزاء کی فہرست. اجزاء کی فہرست اور چیز ہے, غذائی معلومات اور چیز ہے. اجزاء کی فہرست یہ ہے کہ کون کون سے انگریڈینٹس اس میں شامل ہیں, پھر ہے کہ ان اجزاء کی مقدار لکھی ہوئی ہے کہ وہ کون سی چیز جو ہے وہ کتنے فیصد ہے. اگر یہ 100 گرام بسکٹ ہے تو اس 100 گرام میں فلاں وائٹامن کتنے % ہے. ٹھیک ہے, پھر لکھا جانا چاہیے اور پڑھا جانا چاہیے کہ فوڈ ایڈیٹیوز اس میں کون کون سے شامل کیے گئے ہیں, یعنی رنگ اور اس کو, یعنی اس میں کون کون سی چیزیں مزید شامل کی گئی ہیں. پھر ایک اور چیز جو ہے وہ پڑھی جانی چاہیے,
بہت ہی ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کس ملک میں یہ پروڈکٹ بنی ہوئی ہے. ٹھیک. اچھا ایک اور جو عام طور پہ ہم وہ ریک پہ ہی دیکھ لیتے ہیں لیکن پڑھنے کی زحمت گوارا نہیں کرتے, ملتے جلتے ناموں سے بھی دھوکہ کھا لیتے ہیں, وہ ہے کمپنی کا نام. اور کمپنی ایسی کون سی دیگر اشیاء بنا رہی ہے یہ بھی. پھر کل مقدار اس میں ہے کتنے. اگر آپ دودھ خرید رہے ہیں تو وہ 1000 ml یا 1 لیٹر ہے, عام طور پہ وہ 900 ملی لیٹر ہوتا ہے, ہم لیٹر سمجھ کے خرید لیتے ہیں. تو اس کی مقدار جو ہے نا وہ چیک کرنا گوگا جی بہت ضروری ہے. جی اتنا ٹائم نہیں ہوندا, چیز پھڑو تو نکلو. اسی لیے کہتے ہیں بھوک کے عالم میں خریداری نہیں کرنی چاہیے. اس کا مطلب ہے گوگا تو 24 گھنٹے نہیں کر سکتا خریداری. ایک اور وجہ بڑی زبردست وہ ہے استعمال کرنے کی ترکیب. عام طور پہ بسکٹ وغیرہ کے ساتھ تو نہیں ہوتا, لیکن جب آپ وائٹامنز خریدتے ہیں یا اور کوئی ایسی چیز خریدتے ہیں تو اس کے ساتھ استعمال کرنے کی ترکیب, چاہے وہ بالکل سادہ بھی ہو لیکن کمپنی پابند ہے کہ وہ ضرور لکھے استعمال کرنے کی ترکیب. پھر ایسے ہے کہ اس پروڈکٹ سے کسی کو الرجی تو نہیں ہوگی, کن کن کو یہ چیز یہ پروڈکٹ تو نہیں کرتا, ہاں یہ استعمال نہیں کرنی چاہیے. ذیابیطس کا اگر کوئی مریض ہے اس کو نہیں کرنا چاہیے, موٹاپے کا استعمال طریقہ بتانا چاہیے. گوگا کا سر چپان والی چیز کان چ پا لیندا ہے. نہیں واقعی بڑا یہ سیریس مسئلہ ہے کہ کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو خواتین امید سے ہوں تو ان کو نہیں استعمال کرنا چاہیے, بالکل نقصان ہو جاتا ہے. اس طرح کی بڑی اہم چیزیں ہیں, معلومات واقعی ساری حاصل کر کے تو پھر کسی چیز. اچھا پھر ہم عام طور پہ ایک چیز دیکھتے ہیں لیکن وہ صرف دیکھتے ہیں ہم ادویات خریدتے وقت, وہ ہے ایکسپائری ڈیٹ جس کا تھیلا صاحب ذکر کر رہے ہیں. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ایکسپائری ڈیٹ ضرور چیک کی جائے اور ہر چیز کی چیک کی جائے. پھر ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ کیا یہ ساری انفارمیشن جو ہے یہ سچ پر مبنی ہے. اب آپ پوچھیں گے یہ کیسے پتا چلتا ہے, اس کے اوپر ایک کیو آر کوڈ ہوتا ہے, ہر پروڈکٹ کے اوپر ایک کیو آر کوڈ ہوتا ہے, مختلف لائنیں لگی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ہمیں نہیں سمجھ آتی کہ یہ لائنیں کس چیز کی ہیں. ٹھیک ہے, ان لائنوں کے مختلف مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ اپنے موبائل پہ ایک سمپل سی ایپ ہوتی ہے کیو آر کوڈ ویریفائی کرنے کی. آپ اس کی تصویر کھینچ کے اس کا کیو آر کوڈ چیک کریں, اگر اس کی ڈیٹیل آ جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو کچھ لکھا ہوا ہے اس ڈبے پہ ساری انفارمیشن ٹھیک ہے. اور اگر آپ کے پاس سمارٹ فون نہیں تو پھر دکاندار سے قسم چکوا لو. یار قسم اٹھانے کے تو ہم ماسٹر ہیں, جھوٹی سچی ساری قسم تو سارے سودے نہیں کھا لے گئے. قسم تو لوگ ہی ہونے جی کھاندے نے جی میں گوگا روٹی نہیں کھاندا. ایک اور بڑی اہم پریکٹس ہے جو پوری دنیا میں ہوتی ہے کہ اگر نیئر ٹو ایکسپائری ہو نا جی ڈیٹ تو وہ پروڈکٹ جو ہے وہ سیل پہ لگا دیتے ہیں تاکہ جلدی سے بک جائے, جلدی استعمال ہو جائے. ایگزیکٹلی ہمارے ہاں کیا کیا جاتا ہے کہ اس ایکسپائری ڈیٹ کو یا تو کھرچ کے مٹا دیا جاتا ہے یا اس کا نیا لیبل چپکا دیا جاتا ہے یا اس پہ سٹیکر لگا دیا جاتا ہے. 100 طرح کے فراڈ کیے جاتے ہیں لوگوں کو ایکسپائرڈ چیز کھلانے کے لیے. کب فراڈ ختم ہو گئے, کب چمکیں گے ستارے, کب روشنی ہوگی عزیزی. کئی دفعہ کہا ہے, کئی دفعہ تمہیں بتایا ہے, اپنے اوپر پردہ ڈالو ستارے بھی چمکیں گے, پھول بھی کھلیں گے, سب کچھ ہوگا. یار یہ تمہاری انفارمیشنز کے اوپر سٹیکر لگانا چاہ رہے ہیں. اچھا ایک ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ جب بھی کوئی اویئرنیس کی فوڈ اتھارٹی کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے بھی کوئی اویئرنیس کی کیمپین آتی ہے نا تو ہم جلدی ایکسیپٹ نہیں کرتے اس کو. مثلا جیسے کچھ عرصہ پہلے فوڈ اتھارٹی والوں نے کیمپین چلائی تھی کہ ہر آئس کریم دودھ سے بنی ہوئی نہیں ہوتی اور ہر آئس کریم ہوتی بھی نہیں ہے. اس کو آئس کریم نہ کہا جائے جو ڈیری پروڈکٹ سے نہیں بنی ہوتی, اور زیادہ تر ڈیری کے دودھ سے نہیں بنی ہوتی ہیں. اسی طرح ٹی وائٹنر کو دودھ کہا جاتا تھا. اب مسلسل یہ فوڈ اتھارٹی والوں نے جب زور دیا ہے, قانونی کارروائی بھی کی گئی ہے, تو پھر وہ باز آئے ہیں, وہ ٹی وائٹنر کو اب دودھ کم از کم نہیں, کھلے عام نہیں کہتے. تو یہ کچھ انیشیٹوز ہیں اور اگر یہ آگے اس پہ قائم رہا جائے, اس کو مزید آگے بڑھایا جائے اسی سختی کے ساتھ, تو میرا خیال ہے کہ معاملات قدرے بہتر ہو سکتے ہیں. آہستہ آہستہ صحیح لیکن انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہو ضرور جائیں گے. ہاں جی ہم بھول جاتے ہیں بڑی جلدی. ہم پہلے راستہ اصل تلاش کر لیتے ہیں, اس کے بعد پھر ہم خود ہی بھول جاتے ہیں ادھر نو جانا سی. اچھا آپ کو یاد ہوگا کہ وقتاً فوقتاً یہ شور مچتا رہتا ہے کہ فلاں چیز استعمال نہ کی جائے, اس میں سور کے اجزاء یا سور کی چربی شامل ہوتی ہے یا حرام جانوروں سے ان کی ہڈیوں سے بنی ہوئی جیلیٹن وغیرہ اس طرح کی چیزیں شامل ہوتی ہیں. اس کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کا کیو آر کوڈ پڑھیں, اگر اس میں E612 لکھا ہوا ہے
تو اس کا سریحاً مطلب یہ ہے کہ اس میں سور کی چربی شامل ہے. اور اگر ای کی رینج میں کوئی بھی اس میں چیز شامل ہے تو اس کا مطلب ہے کہ غالب امکان یہی ہے کہ اس میں کوئی نہ کوئی حرام جانور جو ہے اس سے بنی ہوئی چربی یا کوئی خون یا کوئی ہڈی اس میں شامل ہے. ای 612 کا تو صریحاً مطلب ہے کہ وہ سور کی چربی ہے, لیکن ای بھی اگر لکھا ہوا ہے تو بھی وہ لینے سے گریز یا پرہیز ہی کرنا چاہیے. اچھا جی, ای کے علاوہ ساری اے بی سی حلال ہے؟ ہاں وہ حلال ہے, یہ پورا اے کا ٹرک کھا گیا تھا. اے فور ایپل. ماشاءاللہ. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. آپ کا گھر ہے کہاں بیٹا؟ سر یہ ڈیفنس فیز 5 ہے نا, ہاں ڈیفنس فیز 5. اس کے آگے سے گزرے نا تو سیدھا ہمارے گاؤں کا راستہ جاتا ہے. اب پیارے بچوں, آج آپ کا وہ سب سے جو صحت مند, تنومند, توانا دوست ہے وہ کہاں ہے؟ کیا زلفی سر, زلفی. زلفی. ہاں اس نے جم جوائن کر لیا سر. بس سر وہ اس کی صحت اس طرح کی تھی کہ اس کو رات کا نا جی ایک سیاپا پڑ گیا, پھر اس کو کسی نے مشورہ دیا کہ جم جوائن کرو. بس سر رات کو کھیلتے کھیلتے وہ پانی والے پیپ میں پھنس گیا تھا. یار میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ آج اردو ادب کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ لیکچر ہے, وہ مس کرے گا یار. سر میں اسے بتا دوں گا, کوئی ایسی بات. اچھا کوئی ایسی بات نہیں سر جی, وہ یوٹیوب پہ دیکھ لے گا. اچھا یوٹیوب پہ دیکھ لے گا, ٹھیک ہے. یوٹیوب سے یاد آیا سر, یہ نہر پہ نہانے گیا موٹا, اپنے دوستوں کو کہتا ہے یار تیرے ناستے نال یوٹیوب لے لو. تم اس کو بتا دو گے پہلے دعا کرو, تمہیں تو سمجھ میں آ جائے. یہ بات بھی ٹھیک ہے. پیارے بچوں, آج ہم اردو کے ان الفاظ کا ذکر کریں گے یا اہالیان پنجاب کا ذکر کریں گے جو وہ بعض اوقات اردو زبان کے ساتھ سلوک روا رکھتے ہیں, بعض لفظوں کا وہ بیڑا غرق کرتے ہیں. جس طرح مثلاً ان لفظوں کا صحیح اردو سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا, لیکن وہ اپنے تئیں بالکل ٹھیک اردو میں وہ الفاظ جو ہے وہ فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مثلاً بہت دفعہ آپ نے سنا ہوگا, ہم پنجابی بولتے ہوئے نہیں, پنجاب کا کوئی بندہ جو ہے وہ اردو بولتا ہوا کہہ رہا ہوگا کہ کل رات بڑی اندھیری چلی. اندھیری چلی, اصل میں وہ کہنا چاہ رہا ہوتا ہے آندھی چلی. تو وہ آندھی کو نہیں, وہ آندھی اور نیری جو پنجابی کا لفظ ہے ان دونوں کو ملا کے وہ اندھیری کہہ دیتا ہے. اندھیری رات ہوتی ہے, اندھیری آندھی نہیں ہوتی جو چلتی ہے. بہت اچھی بات کی. یار تو سیکھنے کے لیے آیا ہوا ہے یا ماسٹر کو داد دینے کے لیے آیا ہوا ہے؟ ٹائم پر فیس دیتے نہیں, داد دے جا رہے ہو. اچھا جی, دوسرا غلط العام لفظ جو ہے بہت زیادہ پنجاب کے لوگ کہتے ہیں اور روانی میں کہہ جاتے ہیں, وہ ہے ٹاپنا. پنجابی کا لفظ ہے ٹپنا, پنجابی میں کہتے ہیں ٹپ جا. اردو کا لفظ ہے پھلانگنا. اب ٹپنا اور پھلانگنا کو ملا کے کہہ دیتے ہیں ٹاپنا, ٹاپ جاؤ, دیوار ٹاپی. یہ بالکل غلط ہے, پنجابی کا لفظ ہے یہ ٹاپنا. اس کو اردوائز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. میں نے کنواں ٹاپ لیا. ٹاپ لیا. یعنی اس کا مطلب ہے سر کہ ہر چیز میں ملاوٹ ہو رہی ہے. میں روزانہ صبح صبح رسا ٹاپتا ہوں. رسا پھلانگتا ہوں. اگر آپ پھلانگ سکیں تو. نہیں ویسے پھلانگنا ہو یا ٹاپنا ہو, تم یہ احتیاط ہی کیا کرو, کیونکہ تم جس جگہ پہ ٹاپ رہے ہوتے ہو وہاں پہ ٹویا نہ ڈال دینا. اچھا سر ٹویا بھی اردو کا ہے یا نہیں, پنجابی کا لفظ ہے یار, اردو میں گڑا کہتے ہیں. گڑا پڑھنے سے مجھے یاد آیا, عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ اردو میں ڈینٹ یا پنجابی میں چب پڑ جانا, ڈینٹ پڑ جانا, گاڑی کو ڈینٹ پڑ گیا, برتن کو, سلور کے برتن کو چب پڑ گیا. عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ اردو میں اس کا کوئی متبادل لفظ نہیں ہے. اس کا بالکل یہ مطلب نہیں کہنا چاہیے کہ اردو کا دامن جو ہے وہ اس سے خالی ہے. اردو میں اس کے لیے بڑا خوبصورت لفظ ہے, اس کو کہتے ہیں دبک. گڈ, یہ دبک پڑ جانا. لیکن عام طور پہ ہم اردو بولتے ہوئے بھی کہہ دیتے ہیں جی چب پڑ گیا. جیسے کہتے ہیں کہ اس کو میں نے جھاڑا تو وہ دبک کے بیٹھ گیا, یعنی وہ نیچے ہو کے بیٹھ گیا. چب بھی نیچے پڑ جاتا ہے. سر میں آہستہ آہستہ بہت نالج حاصل کر رہا ہوں. ساڑھے نال رہو گے تو عیش کرو گے. کاش یہ بات آپ بھابھی سے بھی کر سکیں. سر میری اردو چیک کرنا ذرا, یہ سر پلیز, یہ لفظ صحیح ہے؟ آخر لوگ ہمارا چہرہ ہی تو دیکھتے ہیں. اس میں اردو کا کوئی لفظ بھی غلط نہیں ہے, لیکن جو آپ جملہ بول رہے ہیں وہ صریحاً
खिलाफ हकीकत है। सर यानी प्लाट ही गलत है। अच्छा जी, एक और लफ्ज बोला जाता है, वो मुझे चूंटियां काट रहा है। चूंटी चूंटी काटी नहीं जाती, चूंटी तो कीड़े का नाम है, चूंटी। चूंटी खुद काटती है। हाँ, चूंटी खुद काटती है, चूंटियां काटी नहीं जाती। असल में ये लफ्ज कहां से बना है? ये पंजाबी में कहते हैं चूंडियां, चूंडियां वढ़ना, चूंडियां वढ़ना, ठीक है। और उर्दू में कहा जाता है चुटकियां काटना। तो हमने चूंडियां और चुटकियां मिला के चिंटियां बना दिया। चिंटियां काट रहा है, चूंटियां नहीं काट रहा, चुटकियां काट रहा है। सर कई दफा उर्दू बोलने वाले डोल दिया भी कहते हैं, उसने सारा पानी डोल दिया। डोल दिया बिल्कुल गलत, सिरियन पंजाबी का लफ्ज है, असल में गिरा दिया, गिरा दिया, बहा दिया, उसको कहते हैं डोल दिया, लेकिन हमारे यहाँ मुस्तामल है डोल दिया। अच्छा, इसी तरह आमतौर पे एक लफ्ज बोला जाता है, मैंने उसको बहुत कूटा, बहुत कूटा आज मैंने। कूटा गलत लफ्ज है, कूटना नहीं होता। अच्छा, कूटना उर्दू का लफ्ज है, लेकिन जो खालिस उर्दू है उसमें कूटना का मतलब है पीसना। फलां दवाई को कूट लें, ये दुरुस्त है, लेकिन किसी को ज़दो करें, मारे, तो ये आपको लुगत में लफ्ज मिलेगा, लेकिन ये हिंदी में इस्तेमाल होता है आमतौर पे। जो खालिस उर्दू है उसमें कूटने का मतलब पीसना है, मारना नहीं है। गुड। सर कूटने से याद आया, पूटना भी कहते हैं, मैंने खेतों से 2 मूलियां पूटी। हाँ, पूटना भी बहुत मुस्तामल है, हमें बिल्कुल पता नहीं चलता और कह जाते हैं पूट ली। पूटना नहीं होता, उखाड़ना या उखेड़ना होता है, ठीक है। और ये पूटना जो है ये पुटना, और उसको हम थोड़ा सा उर्दूआइज कर देते हैं, अपना पैलियां जो 2 मूलियां पुट लिया। और जब जरा उर्दू में बोलेंगे तो 2 मूलियां पूट लाओ। भाई जरा जाइएगा, जाके फसलों से 2 मूलियां उखाड़ लाना। एक और लफ्ज वो भी आपने अक्सर सुना होगा। अब एक उर्दू का लफ्ज है गिरा और पंजाबी का लफ्ज है गंड। एनु गंड दे दे, और उर्दू में कहा जाता है इसको गिरा दे दे। लेकिन कई दफा आपने उर्दू बोलते हुए पंजाबियों को सुना, वो कहेंगे इसको गांठ दे दो जी। वो गिरा और गंड को मिला के उन्होंने लफ्ज को कॉइन कर लिया हुआ है, गांठ दे दो। गांठना, गांठना दुरुस्त लफ्ज है, गांठ देना गलत लफ्ज है, गिरा को गांठ कहना गलत है। ये गंड कहो तो या सीधा सीधा गिरा कहो, विचकार ते फिर बंदा मारिया जाता है। एक्सक्यूज मी सर, सर नेक्स्ट संडे आप हमारे घर चाय पीने आएंगे? आपका घर है कहाँ बेटा? सर ये डिफेंस फेज 5 है ना? हाँ, डिफेंस फेज 5। उसके आगे से गुजरे ना तो सीधा हमारे गांव का रास्ता जाता है। यार किसी होर तरह पिंड दा राह दस दिया कर, विच डिफेंस फेज 5 नु जरूर खज्जल करना। यार अगर रास्ते में वो आता है तो तुम्हें क्या तकलीफ है? अच्छा जी, 2 वजाहतें हैं पिछले पीरियड से मुतालिक। एक वजाहत है, हमने जिक्र किया था आवा बिगड़ना, आवा का आवा ही बिगड़ा हुआ है। तो हमने ये बताया था कि आवा जो होता है वो कूजे को कहते हैं, कूजे को नहीं इनफेक्ट कहते, वो उस जगह को कहते हैं, उस गड्ढे को कहते हैं जिसमें कूजा रखा जाता है। अगर वो छोटी जगह हो तो आवी भी कहते हैं, और अगर बड़ी जगह हो तो आवा कहते हैं। और दूसरी बात यह कि जिन पंजाबी के या उर्दू के अल्फाज का आज हमने जिक्र किया है, इसमें मुख्तलिफ आरा पाई जाती है। कुछ लोग हिंदी से जो लिए गए अल्फाज हैं उनको उर्दू में काबिल कबूल करार देते हैं, मुस्तामल करार देते हैं, अपनी अपनी राय है इस हवाले से। कोई गल नहीं सर, तुसी फिक्र ना करिएगा। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। कोई पूछे ना तोते बोलते क्यों नहीं, तो कहते ने विच ते कीमा भरिया है। कीमा भर के तोते ते धागा लपेटिया हो। अच्छा भाईजान, आज तस्वीरों और वीडियोस के सेगमेंट में आपको पहली एक तस्वीर दिखा रहा हूँ। वो सीरियस पिक्चर है, उसको सीरियसली लीजिएगा प्लीज, ठीक है? ये देखें, दिखाएं जी। ये क्या है जी? यार एक्सीडेंट हुआ है बस का, और पीछे देखो क्या लिखा हुआ है, किराया बस दा मजा जहाज दा। यानी वो ओवर स्पीडिंग पे फखर से ऐलान कर रहा है ओवर स्पीडिंग का, और नतीजा देख लें आप। अल्लाह माफ करे, अखीर फिर बेचारा कहन दिया हुंदा है ना कि चढ़ना बस ते उतरना कवर च। मैं कहता हूं जी कि ऐसी ऐसी बदनज़मी देखी जाती है ड्राइविंग के दौरान ईमान से, और खास तौर पे ये जो पैसेंजर ट्रांसपोर्ट होती हैं ना जी, बिल्कुल, ये बसें, वैगने, ये वो लोकल जो होती हैं, शोखे हुए होते हैं फुल, और या फिर चंद सिक्कों के लिए
इतनी ओवर स्पीडिंग, इतना लाकानूनियत, हैरान होते हैं लोग। जाहिर है इस बंदे ने जो लिखा हुआ है मजा जहाज दा, ये स्पीड के हवाले से लिखा हुआ है ना, और ये तो नहीं कि मतलब इस बस में थोड़ी देर के बाद एयर होस्टेस आके पूछती है आपको कंबल तो नहीं चाहिए, ये तो नहीं ना होगा। जाहिर है स्पीड की वजह से जहाज लिखा है ना उसने। अच्छा जी, जब से कोरोना आया है मुख्तलिफ जो यार दोस्त हैं उन्होंने कोरोना पे भी बड़ी दिलचस्प मीम्स बनाई हुई हैं, दिलचस्प लतीफे बना लिए हुए हैं, मास्क, सैनिटाइजर, एहतियात के हवाले से, एसओपीज के हवाले से। ये आप जरा चेक। अच्छा भाईजान, अगली तस्वीर में मैं एक छोटा सा राज अफशा करने लगा हूँ। पिछले दिनों भाईजान से मैंने पूछा कि ये आपके निशान कैसे हैं कमर पे, बाकायदा नक्शो निगार बने हुए थे। कहते कुछ नहीं यार, वो वैसे मेरी थोड़ी ना एलर्जी हुई है। अब मुझे पता था कि असल वाकया क्या है। असल वाकया क्या है वो मैं बता देता हूँ कि चंद दिन पहले मैंने भाभी को 2 मुख्तलिफ नक्शो निगार वाले बेलन गिफ्ट किए थे। अच्छा, वो देखें अब जरा कैसे हैं, ये देखें, ये बिल्कुल यही निशान था भाईजान की कमर गिफ्ट पे। नहीं सन कीते पर जाई अपनी नु कहंदा भाभी अल्लाह वास्ते ले जाओ इथों। अब मेरा तो सारा लक डिजाइन ना भर गया। जगह नहीं बची। भाभी लेकिन ख्याल करती है, जिस बेलन से कहता है ना उसी बेलन से मारती है। ये कहता है इसके 4 डिजाइन पहले हो गया, अब इस तरफ दूसरा बेलन ले लो। नहीं आप पूछ लेंदी है ये छोटी बूटी पानी है कि बड़ी। अच्छा, ये डिजाइन बिस्कुटों में बन रहे हैं। असल में तो ये मैदे की जो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स हैं जी, उन पर डिजाइन बनाने के लिए इस्तेमाल होता अच्छा, है। बहुत अच्छी। अच्छा जी, ये देखें भाईजान, ये तस्वीर देखें, ये देखें, खूबसूरत तोते नजर आ रहे हैं। पेरेंट कॉन्फ्रेंस। लेकिन आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये तोते नहीं हैं, ये करेले हैं। हाँ जी, गौर करें आप जरा। ओ माय गॉड, ਇਹਦਾ ਤੇ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਣਾ यार मेरे तोते कौड़े निकल आए। इसके साथ तस्वीर के साथ कैप्शन भी यही है कि अगर कड़वी बात सलीके से की जाए तो वो काबिल हज़म भी होती है और खूबसूरत भी लगती है। करेलों को आम तौर पे कड़वा समझा जाता है, लेकिन अगर सलीके के साथ पेश किए जाएं या पकाए जाए तो उनकी कड़वाहट खत्म हो जाती है। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਨਾ ਤੋਤੇ ਬੋਲਦੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕੀਮਾ ਭਰਿਆ ਹੈ। ਸਾਓ ਖਾਉਂਦਾ। मैं कहना जी कीमा भर के तोते ते धागा लपेटिया और सुटिया होवे इनू कढ़ाई च ते मैं ना खान दे बाद बंदा फिर टैं टैं करदा फिर। नाज़रीन, ये था आज का हस्बे हाल और आज की छोटी सी बात ये कि बात के अंदर की बात समझने के लिए जात के अंदर की जात से राब्ता जरूरी है। बहुत अच्छा। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अल्लाह हाफ़िज़।